बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंडशिप यानी कि दोस्ती एक मुकद्दस रिश्ता है। अखलाक के बाला से जब बतौर इम्तिहान व आजमाइश आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजा गया तो तन्हाई, उदासी और गम से बचाने के लिए एक दोस्त के साथ रवाना किया गया। उसी जिन्स से यानी हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम। दोस्त का मतलब होता है दो दस्त। ये है दोस्ती, हाथों में हाथ हो। मगर दुनिया में दोस्तियां बनती भी हैं, ख़त्म भी होती हैं। दोस्ती के बगैर इंसान रह भी नहीं सकता। और दोस्त ही होते हैं जो पीठ में छुरा घोंपते हैं और बेवफाई करते हैं, दगाबाजी और हाइपोक्रेसी करते हैं, खुदगर्जी और मतलब के धागों में बंधे होते हैं। टके टके के मफादात की खातिर 40 साल दोस्तियां पांव तले रौंद डालते हैं। दोस्तों की पीठ में छुरा घोंपने वाली बात तो अब पुरानी हो गई। अब तो सीने में छुरा घोंपते हैं और शर्म भी नहीं करते, सचियार भी बनते हैं। बल्कि आजकल तो दोस्त तलाश ही ऐसे किए जाते हैं कि पहले हूं भर करके तैयारी की जाती है कि इस दोस्त से मुझे क्या गर्ज हासिल हो सकती है, क्या मफाद हासिल हो सकता है। मतलब को सामने रखकर दोस्ती का हाथ बढ़ाया जाता है और फिर एंड पे शिकवे शिकायतें होती हैं कि क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। दोस्त रहनुमा भी होता है बाज़ औक़ात, दोस्त गमखार भी होता है, दोस्त हौसला भी बंधाता है, दोस्त मदद भी करता है। दोस्त आप जब टूट जाते हैं जिंदगी की तगोदौ में, जिंदगी के मैदान में थक हार बैठते हैं, तो दोस्त आपकी हिम्मत बंधाता है। मगर दुनिया दौर दोस्तों की दोस्तियां इंसान को इतना मायूस करती हैं कि वो दोस्तों से गिले शिकवे करने को भी कारे अब्स और कारे बेकार करार देने लगता है। हंस जब तवक्को ही उठ गई गालिब, क्यों किसी का गिला करे कोई। अश्को इलैका ज़ो फ़क़ुवती और इन्नमा अश्को बस्सी व हुज़्न इलल्लाह। इस किस्म के फरमूदात और गीत और ज़मज़मे तब बुलंद होते हैं जब यारी पक्की हो। दोस्ती अब पक्की होते होते यारी के सांचे में ढलने लगे तो फिर नाले बुलंद किए जाते हैं और नालों का जवाब भी आने लगता है। दोस्ती जब अमर हो जाए तो यारी बन जाती है। मगर ऐसा दोस्त कहां से ढूंढे? क्या इस वर्ल्डली माहौल में, मफादात के माहौल में, कारोबार के माहौल में कोई सच्चा मुखलस बावफा और बाहया दोस्त तलाश करना मुमकिन है? ऐसा दोस्त जो हमेशा कहे कि आई विल नेवर बिट्रे यू, I will never betray you, I will never hurt you, I will never leave you, I will never leave you alone, I will be always there for you, I will feel your emotions, I will never let you down, I will be your protector always, I will respond in times of grief, you can always have trust in me,
I will never ever break your heart. I will always help you. I will always be ready to forgive your faults. I will always lead you towards right direction. You can always depend upon me. I will be your companion in all difficulties and stresses. کیا ایسا دوست ملنا ممکن ہے جس میں اس قسم کی اور اس سے بھی زیادہ ٹھیروں خصوصیات ہوں، صفات ہوں، ان خوبیوں کے ساتھ، ان اوصاف کے ساتھ موصوف دوست بھی کہیں میسر ہے؟ نظر دوڑائیں آپ، لیکن جب آپ کی نظر، روح والی نظر جب آپ دوڑائیں گے، وہ نظر جب اوپر جائے گی تو تب آپ کو محسوس ہوگا کہ ہاں ایسا دوست موجود ہے، وہ ہستی جس نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنا لیا تھا. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے اسے، ابراہیم کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنایا. مگر ابراہیم علیہ السلام بیٹھے بٹھائے بیسٹ فرینڈ نہیں بن گئے. انہوں نے اپنی قوم کو، اپنی برادری کو، حتیٰ کہ اپنے باپ کو چھوڑا. یہ خلیل اللہ بننے کے لیے، اللہ کو اپنا جگری یار بنانے کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں. ایک ہوتا ہے دوست یعنی حبیب، اور ایک ہوتا ہے جگری یار یعنی بیسٹ فرینڈ یعنی خلیل. سپرلیٹو ڈگری ہے دوستی کی، خلیل. اور خلیل جو ہے وہ اتنا مہربان ہوتا ہے کہ بندے کی آزمائشیں، امتحانات جب پورے ہوتے ہیں تو اسے اپنے رحمت کے رنگ میں پھر رنگ دیتا ہے. صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ. وہ بندہ پھر حزب اللہ کا رکن بن جاتا ہے، اللہ کا قریبی، محبوب، عزیز، دوست اور خلیل بن جاتا ہے. القاسب و حبیب اللہ، یہ تو آپ نے بچپن سے حدیث سنی ہوگی. تو صدق مقال اور عقل حلال، یہ دو شرطیں ہیں، یعنی سچ بولنا اور حلال کھانا. یہ دو شرطیں ہیں اللہ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانے کی پہلی دو شرطیں. اور دوستی کا، ان شرائط سے بھی پہلے دوستی کا جو مقدمہ ہے اولین، وہ ہے کہ سرے دوستاں سلامت تو خنجر آزمائی. اس دنیا دنی میں، اس زندگی کے میدان کارزار میں بندہ اپنا جگر پیش کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھ دے اور کہے کہ اے اللہ، تیری غیرت، تیرا دین، تیری عزت پہ میں کمپرومائز نہیں کروں گا. سرے دوستاں سلامت تو خنجر آزمائی. جتنی مشکلات، مصائب، پریشانیاں، الام، دکھ اور دکھڑے مجھ پر مسلط ہوتے جائیں گے، میری یاری تیرے ساتھ مزید پختہ اور مضبوط ہوتی جائے گی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.